अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सबका। आज मैं लेके चलती हूँ आपको अजमान की सब्ज़ी मार्केट में, जहाँ पे आपको नज़र आएंगे अल्लाह की कुदरत के रंग हर तरफ बिखरे हुए हैं। सब्ज़ी हो, फ्रूट हो या और खाने पीने की जो भी यहाँ पर चीज़ें हैं, उन सब में आपको अल्लाह का रंग नज़र आएगा। ये तो अल्लाह पाक की कुदरत ही है कि जिस चीज़ को देखें ऊपर से और रंग आपको नज़र आएगा, लेकिन जब हम उसको खोलते हैं तो अंदर से कुछ और ही रंग नज़र आता है। हर फल का जायका फ़र्क है, हर सब्ज़ी का जायका फ़र्क है। अल्लाह की इन नेमतों को देखकर बेख्तियार ज़बान से यही अल्फाज अदा होते हैं, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों से हम लोगों की अफ्तारियाँ बाहर ही हो रही थीं। अब मुझे भी अपने घर पे 2-3 अफ्तारियाँ करवानी थी, इसलिए मैंने सोचा कि मार्केट्स में तो ये सब चीज़ें बहुत ही महंगी मिलती हैं, तो क्यों ना आज जाके सब्ज़ी मार्केट से ही सब्ज़ी फ्रूट ले लिया जाए। आपको मैं बताती हूँ कि मार्केट्स में और सब्ज़ी मार्केट में रेट्स का कितना ज़्यादा फ़र्क है। प्याज हम लोगों को आजकल मार्केट में 9 दिरहम के किलो मिल रहे हैं, और टमाटर हम लोगों को 4 दिरहम और कभी 3.5 दिरहम के भी किलो मिल जाते हैं। सब्ज़ी मार्केट से मुझे जो प्याज मिले हैं वो तकरीबन 4 दिरहम के किलो मिले हैं, और जो टमाटर हैं वो पूरी पेटी मुझे 10 दिरहम की मिली है, और इसमें बहुत ज़्यादा टमाटर हैं। 10 दिरहम की पेटी में आलमोस्ट 6-7 केजी तो टमाटर होंगे ही। डेली यूज़ की चीज़ें तो हम लोग अपनी करीबी मार्केट से ही जाकर ले लेते हैं, लेकिन जब आपको ज़्यादा कुछ चीज़ें लेना हो और ज़्यादा इस्तेमाल हो उन चीज़ों का, तो फिर जाके सब्ज़ी मार्केट से ही लेनी चाहिए। यहाँ की मार्केट्स में आपको बिल्कुल फ्रेश चीज़ें मिल जाती हैं, और मार्केट के अंदर सफाई सुथराई का भी बहुत ही अच्छा इंतज़ाम होता है। यहाँ पर कानून बहुत ही सख्त हैं, हर मामले में आपको कानून की पाबंदी करनी पड़ती है। ये मार्केट्स वाले भी अगर सफाई का इंतज़ाम ना रखें तो बल्दिया वाले इनको बहुत भारी फ़ाइन करते हैं। फ्रेंड्स, मैं जिस टाइम पर मार्केट में गई वहाँ पर बिल्कुल भी रश नहीं था। ये तकरीबन 10-10:30 बजे का टाइम था, और इस टाइम पर शॉपिंग बहुत आराम से मैंने कर ली, वरना बाकी टाइम में तो यहाँ पर इतना ज़्यादा रश होता है कि वहाँ चलना ही मुश्किल हो जाता है। रमज़ान के अलावा इस टाइम पर यहाँ पर बहुत ज़्यादा रश होता है। पाकिस्तान की तरह यहाँ पर भी आपका सामान उठाने वाले लोग होते हैं, वो अपनी ट्रॉली लेके आपके साथ साथ चलते हैं, और आपको जो चीज़ भी लेनी हो वो लेके आप उसकी ट्रॉली में रख सकते हैं। वही लोग अपनी ट्रॉली से सामान उठा के गाड़ी के अंदर तक रख के जाते हैं। ऐसे लोगों का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए, उनकी ज़रूरत से उन्हें कुछ ज़्यादा ही दे दें तो अच्छा है। अपना सामान गाड़ी में रखवाने से पहले ही अगर ट्रॉली में आप अपने शॉपर्स में से थोड़ा थोड़ा फ्रूट सब्ज़ी अलग करके एक शॉपर में डाल के उनको दे दें, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे और आपको बहुत दुआएं देंगे। देते वक्त उनकी इज़्ज़त नफ्स का भी बहुत ख्याल रखना चाहिए। आप यही बोल सकते हैं कि बाबा जी या बेटा, आज अफ्तारी मेरी तरफ से आप कर लेना। यहाँ पर लेबर्स की बहुत ही कम पे है, यहाँ पर ज़्यादातर बंगाली लोग ही आते हैं, और सुबह से रात तक वो काम करते हैं। फ्रेंड, यहाँ मार्केट में हर शॉप का नंबर लगा होता है और कैमरे भी लगे होते हैं। अगर कभी आपके साथ कोई ऐसी बात हो जाए, आपका सामान रह जाए या कुछ और मसला हो जाए, तो आप इजीली वहाँ पर सिक्योरिटी वालों को बता सकते हैं कि फ़लाँ शॉप पे मेरे साथ ये बात हो गई। अब जो शॉप मैं आपको दिखा रही हूँ, मैं अपनी ज़्यादा शॉपिंग इसी शॉप से करती हूँ। बाहर से भी देखें आप किस कदर ग्लास क्लीन है कि सब कुछ अंदर साफ़ नज़र आ रहा है। वैसे भी जब आप एक शॉप से ही ज़्यादा चीज़ें लेते हैं तो वो आपको पहचानने लगते हैं। मैं भी जब जाती हूँ तो वो मुझे चेयर रख के देते हैं और माँ जी बोलते रहते हैं, और मैं उनको बताती हूँ कि मुझे क्या क्या चीज़ चाहिए, बस वो उसका वज़न करके डाल के रख देते हैं। आप भी जब किसी को इज़्ज़त देते हैं तो बदले में आपको ज़रूर इज़्ज़त मिलती है।
کچھ لوگ روزے کی وجہ سے بہت زیادہ غصہ کرنے لگتے ہیں، اور اگر شاپ کیپر کچھ سامان دینے میں تھوڑی دیر کر دیتا ہے تو اس پر بہت زیادہ غصہ کرتے ہیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ روزہ ہے ہی صبر کا نام، اور ہمیں صبر اور برداشت روزہ سکھاتا ہے۔ الحمدللہ اس بار تو UAE میں بھی رمضان بہت ہی ٹھنڈا گزر رہا ہے۔ ابھی تک ہم لوگوں نے بھی فین وغیرہ نہیں آن کیے، ورنہ ان دنوں تو پہلے AC بھی چلانے پڑتے تھے۔ فرینڈز، اس شاپ میں مجھے ہر کلر کی سبزی آسانی سے مل جاتی ہے۔ ابھی آپ کو میں دکھاتی ہوں کہ یہاں پر بینگن کی کتنی زیادہ ورائٹی ہے، اور سفید بینگن تو مجھے صرف اسی شاپ پہ نظر آتے ہیں۔ ان کے اندر بیج بھی بالکل وائٹ کلر کے ہوتے ہیں۔ ان کے پکوڑے بہت ہی مزے کے بنتے ہیں۔ سبحان اللہ، ایک ہی سبزی کی کتنی شیپس ہیں، کتنے رنگ ہیں، اور کتنے فرق ذائقے بھی ہیں۔ اللہ پاک کو بھی انسان کی فطرت کا پتہ ہے کہ وہ ایک چیز سے اکتا جاتا ہے، اسی لیے اس نے ہر چیز کا مختلف ذائقہ اور مختلف رنگ رکھا ہوا ہے۔ جیسا کہ قرآن پاک میں ذکر ہے کہ جب ان پر من و سلوہ اتارا گیا اور طرح طرح کے بٹیر اور پرندے اور مختلف چیزیں اچھے پکوان دیے گئے، تو وہ اسے کھانے پر خوش نہ ہوئے، اور وہ مانگنے لگے کھیرا، ککڑی، پیاز، اس طرح کی چیزیں۔ اللہ پاک نے ہمارے لیے بے شمار نعمتیں پیدا کی ہیں، بس ہمارا شکر کرنے والا دل اور شکر کرنے والی زبان ہونی چاہیے۔ ہم لوگ ہمیشہ گلہ ہی کرتے رہتے ہیں کہ یہ چیز نہیں ہے، یہ کمی ہے، اس طرح ہے، لیکن اگر اپنے آس پاس نظر دوڑائیں اور لوگوں کو دیکھیں تو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں چیزیں عطا کی ہیں، بہت سے لوگوں کو یہ بھی عطا نہیں کی۔ رمضان کا مہینہ ہے اور اس میں ویسے بھی دل بہت نرم ہو جاتا ہے، تو اپنے آس پاس لوگوں کا خیال رکھیں اور دیکھیں کہ کن گھروں میں کوئی کھانا وغیرہ نہیں اچھا بن رہا، اور 2 ٹائم کا کھانا بھی بنانا بہت مشکل ہے، تو ان کے لیے بہت اچھی سی افطاری بنا کے ان کے گھروں میں بھجوا دیں، تاکہ وہ بھی اچھے سے افطار کر سکیں اور ان کا دل خوش ہو اور آپ کو بھی دعائیں دیں۔ رمضان تو بس اب چند دن کا مہمان ہی رہ گیا ہے۔ اگلے سال نہ جانے کون رمضان میں ہو اور کون نہ ہو۔ جہاں اللہ پاک ہمارے ساتھ اتنا زیادہ رحم کا معاملہ کرتا ہے، تو وہاں ہمیں ایک مہینہ ایسا دے دیتا ہے رمضان کا، جس میں ہم اٹھتے بیٹھتے جو بھی بات کرتے ہیں، جو بھی عبادت کرتے ہیں، جو بھی کام کرتے ہیں، اس کا صلہ ہمیں کئی گنا بڑھا کر اللہ دیتا ہے۔ فرینڈ، جیسے ہم پاکستان میں بھی تربوز میں کٹ لگوا کے دیکھتے ہیں کہ ریڈ ہے کہ نہیں، یہاں پر بھی اگر آپ بولیں کہ ہمیں کٹ لگا کے دکھائیں کہ تربوز لال نکلے گا کہ نہیں، تو وہ بڑی آسانی سے ہمیں کٹ لگا کے دکھا دیتے ہیں۔ الحمدللہ میرا تربوز بھی بہت ہی خوبصورت لال کلر کا نکلا۔ بس میری شاپنگ بھی کمپلیٹ ہو چکی تھی، میں نے سامان گاڑی میں رکھوایا اور گھر واپس آ گئی۔ گھر آنے کے بعد میں نے بھی سبزی الگ رکھی اور فروٹ کو الگ کر کے رکھا، اور جب افطاری کے لیے چیزیں بنانی ہوتی ہیں تو ہمیں پہلے سے کچھ چیزیں کاٹ کے رکھنی ہوتی ہیں۔ میں نے بھی پھر ساری چیزوں کو صاف کر کے الگ سے جو فریج میں رکھنی تھی فریج میں رکھی، جو افطاری کے لیے چیزیں تیار کرنی تھیں وہ پہلے سے کاٹ کے رکھ لیں۔ فرینڈز، یہ سارا فروٹ جو میں سبزی مارکیٹ سے لے کے آئی ہوں، اگر مجھے یہاں کسی سینٹر سے خریدنا پڑتا تو 3 گنا زیادہ مجھے قیمت دینا پڑتی۔ آپ دیکھیں یہ جو اسٹرابیریز ہیں، یہ یہاں پر تقریباً 6-7 درہم کا ایک چھوٹا سا پیک ملتا ہے، لیکن وہاں سے مجھے یہ 10 درہم کے 3 پیک اسٹرابیریز کے ملے۔
اسی طرح جو آم ہیں یہ آج کل یہاں پر مارکیٹ میں 24-25 درہم کا کلو مل رہا ہے، لیکن سبزی مارکیٹ سے مجھے 25 درہم کی پیٹی ملی جس میں تقریباً 4 کلو آم ہیں۔ اب عید بھی بہت قریب ہے، اس لیے میں نے بھی زیادہ فروٹ خرید لیا۔ عید پر سبزی مارکیٹ بھی 2-3 دن کے لیے بند ہی ہوتی ہے۔ آئی ہوپ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں پھر انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔